सोचिए कि ऐसी नस्ल जो फोन को अपनी जान से ज्यादा समझने लगी। हर दिन 140 मरतबा स्क्रीन चेक होता है और आधी रात को भी उंगली स्क्रॉल होती है। सवाल ये है, क्या फोन हमारे पास है या हम फोन के पास? और अगर मैं कहूँ कि इसी एडिक्शन की वजह से एक माँ की 14 साल की बेटी ने खुद को नुकसान पहुंचाने की धमकी दी, तो क्या आप मानेंगे? ये कहानी सिर्फ एक बेटे की नहीं, ये पूरे एक नस्ल की सच्चाई है। दोस्तों, पहले समझना होगा कि जेन्स असल में है कौन। ये वो नस्ल है जो 1997 से 2012 के दरमियान पैदा हुई। आज उनकी उम्र 13 से 28 साल है, लेकिन इनकी जिंदगी का सबसे बड़ा फर्क ये है कि इन्होंने बचपन से ही स्मार्टफोन को अपनी रूह का हिस्सा बनाया। सोचिए कि ऐसी नस्ल जो पहले दिन से ही इंटरनेट के जादू के साए में पल रही हो। अब जरा हकीकत की तस्वीर देखिए। 2025 की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया में 3.8 बिलियन लोग, यानी इंसानियत का तकरीबन आधा हिस्सा, मोबाइल फोन की लत का शिकार हो चुका है। हर दूसरा इंसान अब इस चक्कर में कैद है और अमेरिका में 56.9% लोग खुद मान चुके हैं कि वो फोन के एडिक्ट्स हैं। सोचिए एक आदमी अपनी जिंदगी के 24 घंटों में एवरेज 140 मरतबा फोन चेक करता है। मतलब हर 10 मिनट में उनकी उंगली अपने आप ही स्क्रीन की तरफ खींच ली जाती। अब आइए जरा सीधा जेन्स पर फोकस करते हैं। मॉडर्न रिसर्च कहती है कि 82% जेन्स समझते हैं कि वो सोशल मीडिया के एडिक्ट्स हैं और उनका रोजाना स्क्रीन टाइम सोचिए 6 घंटे से ज्यादा। मतलब दिन का एक छठा हिस्सा उनकी आंखों के सामने सिर्फ स्क्रीन जलती बुझती रहती है। और ये बात यही खत्म नहीं होती। 95% 13 से 17 साल के नौजवान सोशल मीडिया पर हैं और उनमें से 40% लोग कहते हैं कि वो तकरीबन हमेशा ऑनलाइन रहते हैं। मतलब सुबह उठने से रात सोने तक फोन उनके हाथ से छूटता ही नहीं। और 24% जेन्स ओपनली कह रही है कि ये ओवरयूज उनकी जिंदगी का मसला बन चुका है। और 41% मतलब 10 में से 4 अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि स्क्रीन टाइम कम कर सके। लेकिन सवाल ये है कि क्या उनकी कोशिश भी डिजिटल नशे में डूब रही है? ये एक साइलेंट एपिडेमिक, ऐसी एपिडेमिक जो आपका सारा सुकून छीन रही है। अब जरा असरात पर नजर डालिए, खास तौर पर मेंटल हेल्थ पर। 2010 से 2015 के दरमियान अमेरिका, यूके और कनाडा में 10 से 19 साल के बच्चों में एंजाइटी और डिप्रेशन की लहर उठती गई। हर साल, हर शहर, हर स्कूल में ये लहर तेज होती गई और लोग समझ ही नहीं पाए कि ये तबाही कहाँ से आ रही। और यूके की तस्वीर तो और भी परेशान कुन है। 18 से 20 साल के जेन्स में 58% एंजाइटी रोज महसूस होती है और 91% लगभग पूरी नस्ल स्ट्रेस के बोझ तले दब चुकी है। मतलब आज अगर आप जेन्स के 10 यंग फेसेस देखें तो सिर्फ 1 या 2 को असल सुकून नसीब होगी, बाकी सबके चेहरे पर मुस्कान है मगर दिल के अंदर तूफान। 2025 की सर्वेस के मुताबिक 72% जेन्स कहते हैं कि अगर फोन का वक्त कम हो जाए तो उनकी मेंटल हेल्थ बेहतर हो सकती है। और 2/3 मतलब 3 में से 2 ये मानते हैं कि उनकी सोशल लाइफ फिर से जिंदा हो सकती है। सोचिए एक नस्ल जो खुद तस्लीम करती है कि फोन छोड़ देना ही उनकी सेहत और जिंदगी की चाबी है। मगर मसला और गहरा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, खासकर इंस्टाग्राम, एक खौफनाक खेल खेल रहा है। परफेक्ट फोटोज, फ्लॉलेस फिल्टर्स और बनावटी मुस्कान देखकर आम लोग अपने आप को छोटा महसूस करने लगते। सेल्फ स्टीम नीचे गिरता है और अंधेरों में डिप्रेशन, अकेलापन और सुसाइडल थॉट्स के साए बढ़ने लगते हैं। स्टडीज कहती है कि 1/4 जेन्स ओपनली मानते हैं कि सोशल मीडिया उनकी मेंटल हेल्थ की असल वजह है। मतलब दुश्मन सामने है लेकिन फिर भी फोन हाथ से छूटता ही नहीं। अब साइंस की तरफ आते हैं। मोबाइल एडिक्शन सिर्फ एक आदत नहीं है, ये असल में दिमाग को रिवायर कर रही है। मतलब इंसान के सोचने, महसूस करने और फैसले करने का तरीका अंदर से खत्म हो रहा है। 13 से 19 साल के नौजवान, खासकर लड़के, रोजाना 6 से 8 घंटे गेमिंग या स्क्रॉलिंग में डूब जाते। और रिसर्च ये भी कहती है कि इस हद तक इस्तेमाल उनके दिमाग के अंदर केमिकल्स का बैलेंस बिगाड़ देता है। साथ ही एक केमिकल ग्लूटामेट जो फोकस और अटेंशन को मजबूत बनाता है वो कम हो जाता है। और नतीजा ये निकलता है कि दिमाग अपने आप पर काबू पाना छोड़ देता है, अटेंशन स्पैन गिरता है और इम्पल्सिविटी यानी बिना सोचे समझे फैसले करना बढ़ जाता है। यानी फोन का नशा इंसान को सिर्फ वक्त पर बात करने पर मजबूर नहीं करता, बल्कि उसके दिमाग को ऐसे प्रोग्राम कर देता है जैसे किसी ने सिस्टम हैक कर दिया हो। हर नोटिफिकेशन, हर लाइक दिमाग में डोपामिन रिलीज करता है, वही केमिकल जो ड्रग्स लेकर होती है। मतलब एक छोटी सी पिंग भी इंसान की दिमाग को नशा दिला देती है।
اور یہی وجہ ہے کہ 35% جینس ہر دن 2 گھنٹے سے زیادہ سوشل میڈیا میں ڈوب جاتے. لیکن پکچر کا ڈارک سائڈ اور بھی گہرا ہے. 20% جینس یعنی ہر 5 میں سے ایک دن کے 7 سے 9 گھنٹے صرف آن لائن گزارتے. سوچے دن کا آدھا حصہ ان کی انگلیوں کی سکرولنگ اور اسکرین کی روشنی کھا جاتی. لیکن اس کا نتیجہ کیا ہے؟ یہ آلموسٹ کانسٹنٹ آن لائن رہنا سماجی رشتے توڑ رہا ہے. فیس ٹو فیس گفتگو کم ہوتی جا رہی اور انزائٹی، تنہائی اور بے چینی بڑھ رہی ہے. 2025 کی ریسرچ کہتی ہے کہ 56% جینس خود فیل کرتی ہے کہ فون ان کی زندگی کا ریموٹ کنٹرول بن چکا ہے. مطلب اب انسان فون کو نہیں چلاتا بلکہ فون انسان کو چلا رہا ہے. اور پھر آتی ہے ویڈیو گیمز. فورٹنائٹ جیسے گیمز لڑکوں کے لیے صرف انٹرٹینمنٹ نہیں، ایک تنہائی کا قلعہ بن گیا ہے. اسی تنہائی جہاں دوستی صرف ورچوئل رہتی ہے اور اصل دنیا ان سے دور ہوتی چلی جاتی ہے. چلیے اب اصل زندگی کی طرف آتے ہیں. وہ کہانیاں جو اسٹیٹسٹک سے بھی زیادہ دل ہلا دیتی ہیں. بوسٹن کی ایک ماں رو کر بتاتی ہے کہ ان کی 14 سال کی بیٹی انسٹاگرام کی وجہ سے گہری ڈپریشن میں چلی گئی تھی. ہر وقت اداسی اور کبھی کبھی خود کو نقصان پہنچانے کی دھمکی. سوچے ایک ماں کے لیے یہ لفظ سننا کتنا خوفناک ہوگا. لیکن جب اس نے اپنی بیٹی کا فون چھینا تو کچھ ایسا ہوا جو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا. دھیرے دھیرے اس کی بیٹی پھر سے مسکرانے لگی، کھیلنے لگی، زندہ ہونے لگی. اور پھر ایک اور تصویر. صرف 13 سال کی ایک لڑکی نے ریڈٹ پر لکھا، تو کی پرفیکٹ پکس دیکھ کر مجھے سوسائڈ تھاٹس آئے. سوچیے ایک معصوم عمر جہاں خواب ہونے چاہیے تھے وہاں موت کا خیال پیدا ہو رہا ہے. ایکسپرٹس بھی چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں. سوشل فزیولوجسٹ جناتن کا کہنا ہے کہ ٹیک کمپنیز نے اصل ریسرچ دنیا سے چھپا لی اور یہ بچوں کے ساتھ ایک ڈیکیڈز لانگ ایکسپیریمنٹ ہے. مطلب پوری ایک نسل کو بنا پوچھے بنا سمجھے ایک عجیب لیبارٹری کے اندر ڈال دیا گیا ہے. اور 2025 میں بھی ریسرچ یہی کہہ رہی ہے کہ سوشل میڈیا کا اوور یوز صرف اکیلا پن بڑھاتا ہے اور ساتھ ہی سوسائڈل تھاٹس کو بھی ہوا دیتا ہے. یعنی ایک فون جو دیکھنے میں صرف ایک ڈیوائس ہے اصل میں ایک سلو پوائزن بن چکا ہے. کیا ہم اس ڈیجیٹل نشے کے سمندر سے اپنی نسل کو بچا سکتے ہیں؟ جواب ہے ہاں، لیکن اس کے لیے ہمیں کچھ قدم اٹھانے ہوں گے. سب سے پہلا قدم اسکرین ٹائم کو محدود رکھنا. ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ روز کا استعمال 2 گھنٹے سے کم رکھیے، صرف 2 گھنٹے. باقی وقت اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے خود کے سپنوں کے لیے دیجیے. دوسرا قدم سوشل میڈیا کا ایج بڑھایا جائے. کم از کم 16 سال تک بچوں کو ان پلیٹ فارم سے دور رکھا جائے کیونکہ ایک 13 سال کا دماغ ابھی اتنا مضبوط نہیں ہوتا کہ اس ڈیجیٹل طوفان کو سمجھ سکے. تیسرا قدم سکولز کو فون فری زون بنایا جائے. کلاس روم میں صرف کتابیں، ٹیچرز اور دوست ہو، نہ کہ نوٹیفیکیشن کی آواز. اور اگر نشہ گہرا ہو چکا ہے تو تھراپی ایک نئی روشنی بن سکتی. اور سب سے ضروری بات حقیقی دوستوں سے ملنا ہے. ریئل لافٹر، ریئل ہگز، ریئل کنورسیشن جو کوئی آپ کو کبھی ریپلیس نہیں کر سکتی. اور یہ بات جینس خود اور 45% جینس کہتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو 14 سال سے پہلے فون نہیں دیں گے. مطلب ایک نسل جو خود فون کی قید میں ہو اپنی اگلی نسل کو آزادی دینے کا ارادہ کر رہی ہے. یہ امید کا پہلا چراغ ہے. دوستو سوال اب آپ سے ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا ہم فون کو اپنی زندگی کا ٹول بنا سکتے ہیں یا پھر ہمیشہ اس کے غلام بنے رہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں. سبسکرائب